बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 5 शेयर करनी है। मामलात बिगड़ गए हैं और इमरान खान की मुश्किलात में इजाफ़ा हो गया है और यूथियों की चीखें मरीख पर जा रही हैं। ये क्या चक्कर है, इस पे बात करेंगे। और चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत 3 साल हो रही है या तमाम जजेस की रिटायरमेंट की उम्र 68 साल यानी 68 बरस हो रही है। ये क्या बात हुई। हनीफ अब्बासी और अनवारुल हक काकड़ में तल्ख कलामी किस बात पर हुई है। गंदम का बोरान नई शक्ल अख्तियार करता जा रहा है और अब तो वज़ीर आज़म को कल लाहौर तलब कर लिया गया है। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के गवर्नर्स लग गए हैं और इन गवर्नर्स की तैनाती के साथ एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो गई है। इस पे भी बात करेंगे। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई वीडियो आप तक खुद ब खुद पहुँचे। जनाब, हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, इसके आखिर पे भी लगाऊंगा एक वीडियो। हमारे व्हील चेयर प्रोजेक्ट्स भी, और एक सिलाई मशीन एक बेवा को, एक सिलाई मशीन एक यतीम बच्ची को, ताकि वो सीख से कमाएं, भीख से नहीं, बाइज़्ज़त रोज़गार। ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। इन तमाम ख़बरों पर आने से पहले एक बड़ी ख़बर भी आपके साथ डिस्कस कर लें। जस्टिस बाबर सत्तार साहब सुन रहे थे ऑडियो लीक्स का केस। अच्छा, सबको मालूम है, अब वो बाबर सत्तार साहब अच्छे इंसान हैं, लेकिन उन्होंने ना जैसे एक अजीब सी ज़िद बना ली हो। जैसे जनाब अब पहले वो पीछे पड़ गए जनाब डीसी इस्लामाबाद के, आईजी इस्लामाबाद वगैरह वगैरह, पुलिस के और ज़िला एडमिनिस्ट्रेशन के और साथ ही बाकी। लेकिन उनके पर जलते हैं कि वो कोई किसी आईएसआई के ऑफिशियल को बुलाएं, किसी ऐसे एमआई के ऑफिशियल को बुलाएं, कोई अफसर को बुलाएं, कोई ब्रिगेडियर को बुलाएं, कोई जनरल को बुलाएं, किसी को नहीं। उन वहाँ वो पर जलते हैं। वो बुलाएंगे तो जनाब डीसी इस्लामाबाद को, उनको तौहीन अदालत का मैंने नोटिस देना है, मैंने आईजी को नोटिस देना है, इस तरीके से। अब वो ऑडियो लीक्स का केस सुन रहे थे और आईबी और पीटीए और एफआईए और इन लोगों ने, तो पैमरा, इन लोगों ने जनाब एक दरख्वास्तें कुछ दायर की थी कि सर आप ये ना सुने केस। उनको लग गई। हालांकि कोई भी दरख्वास्त, अगर कोई फरीक है और वो दरख्वास्त दायर करता है तो उसमें कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन खैर जज साहब को लग गई। अब जज साहब ने इन इदारों के सरबराहान को वो नोटिस जारी कर दिए तौहीन अदालत के। ठीक, अच्छा, तौहीन अदालत के नोटिस के साथ साथ जारी कर दिए कि आप मुतमईन करें आपकी अदालत को कि आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई क्यों न की जाए तौहीन अदालत की। एक बात तो ये बड़ी हुई, एक अनहोनी सी डेवलपमेंट इसमें यह हुई है कि जज साहब ने फरमाया, बाबर सत्तार साहब ने, कि ये जिन जिन इदारों के सरबराहान ने यहाँ पर तो अपना दरख्वास्त दायर की थी ना यहाँ मेरे ख़िलाफ़ कि ये ना सुना जाए, भाई उनको उनकी दरख्वास्तें भी रिजेक्ट हो गई कि नहीं मैं तो सुनूंगा। तो ख़त्म हो गई बात। जब आपने कहा कि जी मैं तो सुनूंगा, दरख्वास्तें भी खारिज, तो फिर भी आपने कहा कि नहीं जी अब तौहीन अदालत होगी इनके ख़िलाफ़। और साथ ये कह दिया कि ये तमाम अफसरान जो हैं जिन्होंने ये दरख्वास्तें दायर की हैं, 5-5 लाख रुपए जुर्माना यहाँ अदालत में रजिस्ट्रार के पास जमा करें अपनी ज़ाती हैसियत में, क्योंकि उसके बाद अदालत फ़ैसला करेगी, फ़ैसले के बाद कि इस जुर्माने का क्या करना है। ये भी आपने अपनी नौइयत का पहला कानून देखा होगा, आपने अपनी नौइयत की कोई पहली बात ऐसी देखी और सुनी होगी कि जुर्माना आप पहले जमा करवाएं। इसका मतलब है कि जज साहब माइंड बना के बैठे हैं कि मैंने तुम पे जुर्माना करना है एक बात, या मैंने आप लोगों पर तौहीन अदालत लगानी है। ये वही वाली बात है, मैं इंतहाई माज़रत के साथ कहूँगा कि जैसे भेड़िया फैसला कर चुका था कि मैंने मेमने को खाना है। अब उसने कहा कि तू मेरा पानी क्यों गदला कर रहा है। उसने कहा जी पानी तो आपकी तरफ से आ रहा है, पानी मैं कैसे गदला कर सकता हूँ। उसने कहा फिर आपने मुझे पिछले बरस तूने मुझे गालियाँ क्यों दी थी। उसने कहा जी पिछले बरस तो मैं पैदा ही नहीं हुआ था, क्योंकि मैं तो अभी 6 महीने से भी कम उम्र है मेरी। उसने कहा अच्छा, तो फिर इसका मतलब ये है
कि वो तेरा बाप होगा, तो इससे शक्ल मिलती थी, वो उसको हड़प कर गया। तो मकसद क्या, ये अजीब आपने कानून देखा होगा। मैंने क्या कहा कि मामलात बिगड़ गए हैं। इससे पहले मैं वही, चूँकि ये सबसे पहले टाइम लाइन आप देख लीजिए, सबसे पहले मैंने खबर दी थी कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मुद्दत मुलाजमत में इजाफ़ा हो रहा है। अब उसकी हैयत इधर उधर कुछ भी हो सकती है। अभी जुडिशल इस्लाहात भी हो रही हैं। जुडिशल कमीशन का इजलास हो रहा था कि अचानक उसमें अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा, वज़ीर कानून साहब ने, उन्होंने कहा कि जनाब ये तो चीफ़ जस्टिस साहब की सरबराही में हो रहा था, और उन्होंने कहा कि जी हुकूमत वो जुडिशल इस्लाहात करना चाहती है, कुछ तरामीम करना चाहती है कवानीन में, आइन में। और तो फिर उसके बाद कहा कि कुछ जजेस ने क्वेश्चन किए कि इसके बाद इसमें कोई तब्दीली हो जाएगी। उन्होंने कहा जी हाँ बिल्कुल तब्दीली हो जाएगी, हो सकता है कि यहाँ पर पूरी हैयत ही तब्दील हो जाए। तो जुडिशल कमीशन के अख्तियारात की सब कुछ तो इस्लाहात हो रही। तो उन्होंने कहा चलें इसको मुलतवी कर देते हैं, अलबत्ता जजेस की अपॉइंटमेंट लेट नहीं होनी चाहिए, वो मौजूदा रूल्स के तहत हो जाए, वगैरह वगैरह। ठीक, अब उसके बाद वज़ीर कानून साहब से भी पूछा गया यहाँ पे टीवी टॉक शोज़ में। इससे पहले अपना इरफान कादर साहब से भी, आजकल वो वज़ीर आज़म साहब के दोबारा मुआमिन ख़ुसूसी लग गए हैं तो कानूनी अमूर के, तो उनसे भी पूछा गया। उन्होंने इसको टोटली नेगेट नहीं किया, उन्होंने इसकी तरदीद नहीं की। उन्होंने कहा कि ये खारिज अज़ इम्कान नहीं है। और साथ के ये अब मामला ये है कि क्या चीफ़ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत में 3 साल, यानी चीफ़ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत, जो भी चीफ़ जस्टिस आएगा तो उसकी मुद्दत मुलाजमत फ़िक्स की जा रही है, फ़िक्स, या जजेस की, तमाम जजेस की रिटायरमेंट की उम्र 68 बरस की जा रही है। तो इसमें बड़ा टेक्निकल नुक्ता है। अब बहुत ही कैलकुलेशन करके करेंगे जो भी करेंगे, ठीक है ना। और वो कैलकुलेशन ये होगी कि 68 बरस, चलें ये करते हैं। अब देखते हैं कि आगे आइंदा आने वाले सालों में क्या क्या होना है, क्या सूरत हाल। ये जितने जजेस हैं, अगर हम 68 करते हैं तो कौन कौन हमारे गले पड़ सकता है, क्योंकि 68 करें तो इसमें अब मौजूदा अगर 68 की बात क्यों हुई है, अगर तो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी कि उसकी मुद्दत 3 साल कर देते हैं तो काजी फ़ायज़ ईसा साहब की मुद्दत मज़ीद 1 साल बढ़ जाए, 2 साल बढ़ जाएगी, क्योंकि 1 साल तो उनकी ख़त्म हो जाएगी तकरीबन अक्टूबर में, और 2 साल और बढ़ जाएगी तकरीबन, क्योंकि उनकी मुद्दत 3 साल हो गई। अच्छा, लेकिन अगर वो 68 बरस करते हैं, इससे अगर ये 3 साल करते हैं तो फिर जैसे ही जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आएंगे उनकी भी वही मुद्दत 3 साल होगी। कोई अगला आएगा तो उनकी भी मुद्दत 3 साल होगी, अगला उससे आएगा तो उनकी मुद्दत 3 साल होगी। अलबत्ता उस 3 साल के दौरान कोई अगला जज 65 साल पे रिटायर हो जाता है तो वो रिटायर हो जाएगा, ठीक। लेकिन अगर 68 बरस हो जाती है तो फिर काजी फ़ायज़ ईसा तो अक्टूबर में 65 बरस हो के रिटायर होंगे। अब अगर 68 बरस हो जाती है तो काजी फ़ायज़ ईसा को 3 साल मज़ीद मिल जाएंगे। अब आपको समझ आ गई। जैसे ही 3 साल मज़ीद मिलेंगे तो चूँकि अक्टूबर में उस हिसाब से अक्टूबर में मंसूर अली शाह साहब ने मनसब संभालना था, तो फिर अगर मंसूर अली शाह साहब ने मनसब संभाला और अगर 68 साल हो और काजी फ़ायज़ ईसा साहब को 3 बरस और मिल जाएं, तो मंसूर अली शाह साहब 68 पर जब पहुंचेंगे तो उनके पास चीफ़ जस्टिस के फिर ज़्यादा नहीं, फिर 1 साल से ग़ालिबन कम अरसा बचेगा। और हो सकता है जो उनसे अगला चीफ़ जस्टिस हो, मुनीब अख्तर साहब हैं ग़ालिबन, वो हो सकता है फिर रिटायर हो चुके हों। तो भारत समझ आ गई। तो ये बहुत सारे टेक्निकल गेम है, तो कोई लोग खेलने वाले टेक्निकल गेम खेलने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखें वो इसको प्लस माइनस करेंगे कैलकुलेशन, ज़्यादा सरदर्दी किस में है, ज़्यादा रिलीफ किस में है, ज़्यादा क्या मसाइल किस में हैं, ज़्यादा क्या मसला क्या है, ये आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। मामलात बिगड़ गए हैं भाई, और इमरान खान की मुश्किलात में इजाफ़ा हो गया।
कहने का मकसद ये है कि इमरान खान और आर्मी चीफ की लड़ाई में शिद्दत आ गई है। जी, ये ऐसा नहीं है कि इमरान खान ने कमेटी बना दी है, जनाब अली अमीन गंडापुर हैं उस कमेटी में, शिबली फराज साहब हैं, उमर अयूब साहब हैं, ये तीनों लोग हैं खैबर पख्तूनख्वा से। पंजाब वालों पर वैसे ही उन्होंने उनको इग्नोर कर दिया है, ठीक है ना, और वो जेलें उन्होंने काटी हैं, और अब कमेटी में खैबर पख्तूनख्वा, तो जनाब ये मज़ाकरात करेंगे, और फिर साथ कहा कि हम तो इस्टेब्लिशमेंट से करेंगे, और साथ फिर और भी इसी तरीके से, और कोई जनरल साहब भी एक निकल आए अचानक तो खननी काफ़ी अरसे से वो कोशिशें कर रहे थे, जनरल नईम खालिद लोधी साहब रिटायर्ड जनरल, और वो भी बड़ी कोशिशें कर रहे हैं किसी तरीके से। इसी तरह से आपने देखा महमूद खान अचकज़ई का भी एक कल परसों खिताब लाहौर में, और उन्होंने भी कहा जी छड़ो जी मिट्टी पाओ, ठीक है, इमरान खान को ज़मानत पे रिहा करो वगैरह वगैरह। ऐसे नहीं मिन्नतें तरलों पे आ गए, ऐसे नहीं वो बैक फुट पे आ गए। असल में आपको पता है कि जनरल सलमान गनी साहब वो भी चले गए। अब आप बहुत सियाने हैं, मुझसे ज़्यादा समझदार हैं, डार्ट्स मिलाएं। जनरल एमन बिलाल सफदर वड़ाई साहब वो भी चले गए। अब इसी तरीके से जो सहूलतकार हैं वो भी जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट से सहूलतकारी भी ख़त्म हो गई है तकरीबन, तो अब उसमें भी जो है ना बहुत ही मसाइल इदारों के अंदर से। तो खान साहब ने को टेलीग्राफ में आर्टिफिशियल मजमून लिख मारा, उसमें भी आर्मी चीफ को हिट किया। इससे पहले भी 2 मरतबा भड़क मारी जेल में, और आर्मी चीफ को ललकारा कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, ये वो। अब उसके बाद मामलात हो गए ज़्यादा ख़राब, मामलात हो गए गड़बड़। अब जब मामलात गड़बड़ होंगे तो वहाँ जेल में भी फिर थोड़ी कुछ सख्ती तो होगी डेफिनेटली, और फिर उसमें बहुत सारी चीज़ें कि जनाब एक और केस भी बनाया जा रहा है, खान साहब कह रहे हैं, और ये वो इस तरीके से हो सकता है कुछ अर्सा बाद फिर वही इस तरीके का। अच्छा, फिर उन्होंने बाहर भी बड़ा ऊधम मचा के देख लिया, अक़वाम मुत्तहिदा के सामने उन्होंने एहतजाज करके देख लिया, IMF के सामने उन्होंने एहतजाज करके देख लिया, बाकी भी उन्होंने पूरा ज़ोर लगा के देख लिया, दिन रात नारे लगा के देख लिए, सोशल मीडिया कंपेन करके देख ली। लेकिन वो वही जुल्फ़ी बुखारी साहब वाली बात है कि भाई हमारी कोई नहीं सुनता यहाँ बाहर इंटरनेशनल कम्युनिटी में, क्योंकि उनको पता है कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है उसकी सुनी जाती है। जो भी मामलात सेट करने हैं, जो भी ताल्लुकात उन्हीं के साथ करने हैं, जो भी ताल्लुक़ रखना है, जो भी अख्तियारात हैं उन्हीं की हैं। इस वजह से हमारी कोई लोग नहीं सुनते। तो फिर खैर खान साहब को जिन लोगों ने खान साहब का पहले भी सत्यानाश किया था, वही लोग फिर दोबारा भी उन्होंने एक मरतबा फिर सत्यानाश किया है। और ताजरों की सबकी कोशिशों के बावजूद, रिटायर्ड जर्नलों की कोशिशों के बावजूद जवाब कोई नहीं मिला, उल्टा सख्त जवाब मिला है। और खान साहब की अभी जेल यात्रा जारी रहेगी, और अब वो उनकी मुश्किलात भी बढ़ने लगी हैं। इधर से उनको पता है कि यार ये थोड़ा बहुत महंगाई भी कम कर रही है। मरियम नवाज साहबा भी दिन रात लगी हुई हैं, उन्होंने वो 3-4 महीने में काम कर लिए हैं कि बड़े एक रिकॉर्ड काम किए हैं। शहबाज शरीफ साहब भी यहाँ पे IMF से कर्ज भी मिल गया है, तो ये तो मामला सीधे हो गए। तो फिर खान साहब की तो बिल्कुल ही पक्की छुट्टी हो जाएगी। उधर से PTI की भी जो है ना वो उधर से इलेक्शन कमीशन से भी छुट्टी हो रही है। तो खैर मामला बहुत गड़बड़ हो गए हैं। और अब जनाब वो कहते हैं ना पैर पकड़ने का वक्त, मिन्नतें तरले करने का वक्त आ गया है। आप देख रहे होंगे कि बड़ी मिन्नतें तरले हो रहे हैं। उसकी वजह यह है कि खान साहब को जवाब नहीं मिल रहा। वो कह रहे हैं बार बार जनाब हम तो कमेटी भी बना रहे हैं, हम तो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, हम तो फिर अब तो उनके बहुत सारे लोग अली मोहम्मद खान साहब और बाकी कह रहे हैं हम तो हर किसी से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। तो खैर वो स्टिक एंड कैरेट वाली पॉलिसी करते करते अपना सत्यानाश करा बैठे हैं। और ये बिल्कुल पक्की और इंफॉर्मेशन बेस्ड कि उनकी आर्मी चीफ को इस वक्त बहुत गुस्सा है। और चूँकि उन्होंने आर्मी चीफ को टारगेट किया, बहरहाल कुछ भी हो जाए आपकी सहूलतकारी अंदर से सही, लेकिन अब सहूलतकार भी फारिग होते जा रहे हैं। और इदारे के और ख़ास तौर पे ये इदारा जो यूनिफॉर्म्ड इदारा है, जो डिसिप्लिन इदारा है, कुछ भी हो जाए
اندر کچھ بھی اختلافات ہوں، اختلاف رائے ہو، کچھ بھی ہو، وہ باہر نہیں، سامنے نہیں آئے گا۔ اور اگر آپ، چاہے وہ جنرل باجوہ ہوں، چاہے وہ جنرل حافظ عاصم منیر صاحب ہوں، چاہے کوئی پہلے والے ہوں، جب آپ خود ادارے کے سربراہ کو ہٹ کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ زیر عتاب آئیں گے۔ یہ اس وجہ سے معاملات گڑبڑ ہو۔ حنیف عباسی اور انوار الحق کاکڑ میں تلخ کلامی ہوئی، یہ اسلام آباد کے ایک مقامی ہوٹل میں ہوئی ہے، اور بہت سارا اب لوگ بتا رہے ہیں، بہت سارے ذرائع بتا رہے ہیں۔ حنیف عباسی نے اصل میں 2 روز پہلے ایک ٹی وی پروگرام میں کہا تھا کہ کاکڑ صاحب ذمہ دار ہیں ان سب کے، 83 ارب روپے کا گھانچہ مارا گیا ہے یہ جو گندم کا بحران، یہ جو گندم کی امپورٹ ہوئی ہے، اب تو بہت ساری چیزیں اس میں آ رہی ہیں نا، اور کہا کہ اس طریقے سے ان کو کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے وغیرہ وغیرہ۔ اس کے بعد انہوں نے کوئی ہوٹل میں ملے تو انہوں نے کوئی ان سے شکوہ کیا، تو حنیف عباسی نے آگے سے کہا کہ میں نے تو ٹھیک کہا ہے، آپ چور ہیں، آپ نے چوری کی ہے اور گندم چوری کی ہے، اور آپ نے گندم کے پیسے چوری کی ہیں، اور گندم باہر سے منگوائی ہے، اور بیوروکریسی بھی، اور یہ وہ لوگ آپ سارے ہیں، اربوں روپے کا پاکستان کو نقصان پہنچا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں نے اگر بتا دیا کہ آپ فارم 47 والے ہیں، اور میں نے فارم 47 پہ بات کی، تو آپ کی ساری جماعت مشکل میں آ جائے گی۔ اب پی ٹی آئی بھی کہہ رہی ہے کہ دیکھو جی وہ ہمارے والا بیانیہ آ گیا نا، اسی وجہ سے کاکڑ صاحب نے کہا ہے۔ یہ اصل میں جو گندم کا بحران ہے وہ ہر آئے لمحے، یعنی گھنٹے گھنٹے بعد نئی نئی شکل اختیار کرتا جا رہا ہے۔ اب جو کمیٹی بنائی اس کے ریزلٹس بھی آنے لگے ہیں، انکوائری کمیٹی، کہ جی واقعی یہ تو بڑا معاملہ خراب ہے۔ آلریڈی آپ کے پاس 45-46 ٹن میٹرک ٹن، 45-46 میٹرک ٹن، ٹھیک ہے نا، تو اتنی آپ کے پاس اگر گندم موجود ہو اور پھر بھی آپ گندم باہر سے منگوائیں، اور ابتداً یہ کہا گیا کہ 1 ملین ٹن منگوایا جائے گا، ٹھیک ہے نا، 45-46 لاکھ آپ کے پاس موجود تھی میٹرک ٹن، یعنی 4.5 ملین میٹرک ٹن آپ کے پاس موجود تھی، اور آپ کو اس وقت کہ چلے جی 1 ملین ٹن اور منگوا لیتے ہیں، 10 لاکھ ٹن، لیکن پھر اس کے بعد کھلی چھوٹ دے گی، اور کھلی چھوٹ میں یہ ہوا ماشاءاللہ کہ 35-40 ملین ٹن اور منگوا لیے گئے، جس میں کوئی 13-14 ملین ٹن تو کیڑوں والی گندم نکل آئی خراب، اور یہ مارچ کے مڈ تک آتی رہی یا آخر تک آتی رہی گندم۔ اور اب تو اس انکوائری میں یہ ہو رہا ہے، سامنے آ رہا ہے کہ گندم کے جہاز وہاں سے پہلے چل پڑے، بحری جہاز، یہاں منظوری بعد میں دی گئی، کیونکہ جو بحری جہاز 25 دن میں پہنچتا ہے تو منظوری کے بعد وہ 7 دن میں پہنچ گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ منظوری کابینہ سے اس وقت لی گئی، بحری جہاز کوئی 18-20 روز پہلے چل پڑا تھا، کیونکہ اگر منظوری کے بعد آتا وہ جہاز تو پھر تو ڈیفینیٹلی 25 دن کے بعد آنا تھا، اور ان کو خطرہ تھا یار یہ الیکشن کے قریب یہ اگر جہاز آئے تو پھر یہ ہمارے گھانچے کدھر سے لگیں گے۔ اور یہ معاملات اب وزیر اعظم صاحب کو نواز شریف صاحب نے لاہور طلب کر لیا ہے، اور لاہور انہوں نے کہا جی آپ بتائیں، ادھر رپورٹ پیش کریں۔ اور کیا ہے، نواز شریف نے کہا ہے کہ جو لوگ گندم کے بحران کے ذمہ دار ہیں اور جو لوگ کسان کی تکالیف کے ذمہ دار ہیں ان کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ اب وہ کاکڑ صاحب پھنس گئے ہیں جناب۔ اچھا، کاکڑ صاحب نے بڑی عجیب و غریب ایک لاجک دی ہے، میں قربان جاؤں ایسی لاجک پر۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم چاکلیٹ منگوا رہے تھے، اب مان گئے کہ ہم نے منگوائی تو ہے، اب ایک چوری اوپر سے سینہ زوری، ہم چاکلیٹ منگوا رہے تھے، ہم فلاں امپورٹڈ چیزیں منگوا رہے تھے، اس پہ ڈالر خرچ ہو رہے تھے، خیر ہے ہم نے گندم منگوا لی تو اس پہ اگر خرچ ہو گئے تو کیا بھائی، اگر چاکلیٹ یا کوئی اور ایسی امپورٹڈ چیزیں منگوا رہے تو ان کا سٹاک آپ کے پاس پہلے نہیں پڑا تھا۔ ہم تو کہتے ہیں وہ والی چیزیں بھی، امپورٹڈ چیزیں ایسی جو کہ غیر ضروری ہیں وہ نہ منگوائیں، لیکن اگر وہ چیزیں آپ منگوا رہے ہیں باہر سے تو اب وہ پاکستان میں تو نہیں ہیں، ان کا سٹاک تو نہیں پڑا، ان کا وہ وافر ذخیرہ تو نہیں پڑا، پھر ان کا بحران تو نہیں آنا، ٹھیک ہے نا، وہ بھی نہ منگوائیں۔ لیکن آپ کو جب پتہ ہے کہ ہماری گندم کی بمپر کراپ آ رہی ہے، یہ محکمہ زراعت جو ہے، یہ جو منسٹری ہے ایگریکلچر کی، یہ جو صوبائی محکمے ہیں،
یہ کس مرض کی دوا ہے؟ ان کو نہیں پتا. یہ تو ایک عام کسان کو، ایک عام بندے کو بھی پتا ہے کہ بھائی اس دفعہ گندم کی جو فصل ہے وہ آپ پنجاب میں جا کے 2-4 کسانوں سے انٹرویو کریں، وہ آپ کو بتاتے ہیں بتا رہے تھے آلریڈی کہ اب کی بار جو گندم کی فصل ہے وہ بمپر کراپ آئے گی. تو مارچ کے اینڈ میں یا مارچ کے مڈ تک آپ جہاز منگوا رہے ہیں. آپ کو نہیں پتا تھا کہ ابھی 15 روز بعد یا 20 روز بعد یا 1 مہینہ بعد ہماری اپنی گندم آ جانی ہے اور وہ وافر مقدار میں ہوگی. تو ہم اپنے کسانوں سے کیسے خریدیں گے جب آپ باہر سے گندم منگوا کے اور پرائیویٹ سیکٹر کو آپ نے کھلی چھوٹ دی اور اب گورنمنٹ کے پورے گودام آپ نے وہاں سے بھر دیے. اربوں روپے کا خزانے کو نقصان پہنچا. آپ کہتے ہیں ہم چاکلیٹ منگوا رہے تھے اور اگر ہم نے گندم منگوا لی تو ہم نے کیا کیا؟ آپ نے ظلم کیا ہے، آپ نے کسان پہ ظلم کیا ہے. اگلی بار اگر گندم نہ اگائی اس نے، اس دفعہ اگر وہ ذلیل و خوار ہو گیا اور گندم نہ اگائی اس نے اور ملک میں قحط آ گیا تو اس قحط کے ذمہ دار آپ ہوں گے. یہ عجیب و غریب منطق ہے، عجیب و غریب صورتحال ہے. بھائی پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے گورنر لگ گئے ہیں. پنجاب کے گورنر پیپلز پارٹی سے سردار سلیم حیدر صاحب لگ گئے ہیں اور ساتھ ہی خیبر پختونخوا میں ہمارے دوست فیصل کریم کنڈی صاحب لگ گئے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور ساتھ جعفر مندوخیل صاحب، ان کا تعلق نون لیگ سے، وہ بلوچستان میں لگ گئے ہیں. اچھا، اور نون لیگ کا گورنر ویسے بلوچستان میں لگنا تھا اور سندھ میں لگنا تھا. سندھ میں ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا، بلوچستان میں لگ گئے ہیں. اور یہاں پنجاب میں بھی اوپر گورنر اب بیٹھ گیا ہے پیپلز پارٹی کا. یہاں مرکز میں صدر صاحب بیٹھ گئے ہیں ماشاءاللہ، وہ بھی پیپلز پارٹی کے. وہاں خیبر پختونخوا میں بھی گورنر بیٹھ گئے ہیں پیپلز پارٹی کے. ٹھیک ہو گیا نا؟ ویسے ایک بات ہے، اب ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور وہ بڑی ڈیولپمنٹ، یہ اس بڑی ڈیولپمنٹ سے پہلے میں داد دینا چاہوں گا. یقین کریں یہ بالکل کوئی اس میں لگی لپٹی نہیں ہے. فیصل کریم کنڈی صاحب 2008 میں صرف ایک الیکشن جیتے ہیں. ٹھیک، 2013 میں بھی ہارے ہیں، 2018 میں بھی ہارے ہیں، 2024 میں بھی ہارے ہیں. صرف ایک الیکشن وہ جیتے ہیں 2008 میں. ان کو جیسے ہی جیتے ہیں ان کو یہاں پر ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی بنا دیا پیپلز پارٹی نے. اسی طریقے سے اب اس کے علاوہ بھی جو 16 مہینے والی حکومت آئی ان کو معاون خصوصی بنایا. اب ان کو گورنر لگا دیا. اپنے ورکرز کی عزت کرنا ہونا آپ پیپلز پارٹی سے سیکھیں. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کوئی لگی لپٹی نہیں ہے، یہ بالکل ایسے ہی ہے. مجھے یاد ہے محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ، جب یہ کارساز والا ان پہ حملہ ہوا، بہت سارے لوگ، غالباً 118 یا کتنے تھے اگر میں غلط نہیں کہہ رہا تھا، وہ وہاں ان کے ساتھ شہید ہو گئے اور محترمہ کی زندگی اس وقت بچ گئی. اور وہ محترمہ دوسرے ہی دن صبح چل پڑی اپنے زخمیوں کے پاس، اپنے ان شہداء کے، ان کے جو وہاں پہ جاں بحق ہوئے تھے ان کے گھروں میں تیمارداری کے لیے. لوگ ان کو منع کرتے رہے کہ یہ ایکچولی اٹیک آپ پہ ہوا تھا، آپ تھوڑا سا رک جائیں. انہوں نے کہا نہیں، میں نے ورکرز کو اکیلا نہیں چھوڑنا. یہ بہت بڑی بات ہے. اگر ورکرز کی کو عزت کرنا، اگر ورکر کو احترام دینا اور ورکرز کو عہدے دینا، یہ اگر کوئی ہے تو یہ صرف اور صرف سب سے پہلے نمبر پر پیپلز پارٹی کا کمال ہے. اب پیپلز پارٹی نے ایک بڑا فیصلہ کر لیا ہے جناب، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ وہ وفاق کی حکومت کا حصہ بننے جا رہی ہے. جی ٹھیک ہے نا، وفاق کی حکومت اب یعنی وزارتیں ملیں گی ان کو. انہوں نے اپنے گورنرز بھی لگا لیے، انہوں نے پریزیڈنٹ بھی لگا لیا. گیم کیسے کھیلی ہے پھر؟ ٹھیک ہے نا، اب وہ وزارتیں بھی لیں گے. بتایا جا رہا ہے ان کو بے نظیر انکم سپورٹس پروگرام وہ بھی انہی کے پاس جا رہا ہے. غالباً بتایا کون ہے، روبینہ خالد صاحبہ، ویسے ہی خبروں میں آ رہا ہے کہ ان کا نام کہ وہ ہوں گی اس کی انچارج ہے، اس کی منسٹر. اور ساتھ ہی وہ 8 وزارتیں ان کو اور بھی ملنی ہیں. یعنی وہ کیا کہتے ہیں کہ 5 گھی میں اور سر کڑھائی میں. ہاں جی ٹھیک ہے. تو یہ صورتحال ہے. اور اب یہ آپ ویڈیو بھی دیکھیں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.
زی این نیوز کے تمام ویورز اور ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تمام چاہنے والے معزز ناظرین کو السلام علیکم۔ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ ملک کے بیشتر علاقے پینے کے صاف پانی سے محروم ہیں اور صدیوں سے ندی نالوں اور بارشوں سے جمع شدہ پانی زندہ رہنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ ایسے علاقوں میں بسنے والوں کے اس درینہ مسئلہ کے پیش نظر ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن نے کچھ عرصہ قبل ایک واٹر پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی کا آغاز کیا، جس میں پاکستانی اور بیرون ملک مقیم پاکستانی احباب کے خصوصی تعاون اور محبت سے کافی حد تک بے آب علاقوں میں صاف پانی فراہم کیا جا چکا ہے۔ ناظرین، شعبان اور رمضان المبارک 2024 میں بے آب علاقوں کے مساجد میں واٹر پروجیکٹ دیے گئے، جس سے عوام الناس کی بہت بڑی پریشانی دور ہوئی۔ آج بھی اسی سلسلے کے تحت ایک مسجد میں مرحومہ ست بھرائی زوجہ امیر خان کے ایصال ثواب کے لیے ایک واٹر پروجیکٹ مکمل کیا گیا۔ خداوند متعال مرحومہ ست بھرائی کی مغفرت فرمائیں اور مرحومہ کو جام کوثر سے سیراب فرمائیں اور مرحومہ ست بھرائی کے لواحقین کو پریشانیوں سے محفوظ فرمائیں۔ احباب، دوران سروے قریب 100 مساجد کو مارک کیا گیا ہے جن میں پانی کی اشد ضرورت ہے، تو آپ تمام درد دل رکھنے والے احباب سے، پاکستانی اور اوورسیز پاکستانی دوستوں سے گزارش ہے کہ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی میں ظفر نقوی صاحب کا بہت بہت شکریہ، انہوں نے ہمارے لیے سارا پروگرام کیا ہے واٹر سپلائی کا اور اس میں جو ہے نا ایصال ثواب کے لیے اس کے لیے دعا بھی کرتے ہیں سات برائی مرحوم زوجہ امیر خان کے لیے کہ اللہ پاک انہوں کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور جو ہے نا اس کے تعاون سے یہ جتنا پروگرام ہو رہا ہے اللہ پاک ہمارے لیے اچھائی کرے، اور ہمارے علاقے کے لیے جو یہ انہوں نے نیک کام کیا ہے مسجد کے لیے، اللہ پاک ان کو بہت بہت جنت فردوس میں اچھا مقام عطا فرمائے۔ اللہ ست بھرائی مرحومہ زوجہ امیر خان کو کروٹ جنت عطا فرمائے۔ ہم ظفر نقوی صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہماری مسجد میں واٹر کا سسٹم بنایا ہے۔ اللہ سات بھرائی کو اللہ جنت جا دے، اللہ پاک کو خوش رکھے، جو ساری مسجد دے مقصد پانی دے کی تے اللہ پاک کو جنت جانا نصیب کرے۔ ظفر صاحب کو خدا دی ذات بچیاں نال آباد رکھے، اللہ تعالیٰ ان دی پوری اتارے، ساری مسجد دے وچ پانی دا انتظام کیتا، اللہ تعالیٰ کو خوش رکھے، سات بھرائی کو خدا جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔